बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, मौसम के हाथ भीग के सफाक हो गए। बादल को क्या खबर है कि बारिश की चाह में, बादल को क्या खबर है कि बारिश की चाह में कैसे बुलंदो बाला शजर खाक हो। जुगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, जुगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, बच्चे हमारे अहद के चालाक। लहरा रही है बर्फ की चादर हटा के घास, लहरा रही है बर्फ की चादर हटा के घास, सूरज की शह पे तिनके भी बेबाक हो गए। कि बस्ती में जितने आप गजीदा थे सब के सब, बस्ती में जितने आप गजीदा थे सब के सब दरिया के रुख बदलते ही तैराक हो गए। कि जब भी गरीबे शहर से कुछ गुफ्तगू हुई, जब भी गरीबे शहर से कुछ गुफ्तगू हुई, लहजे हवाए शाम के नमनाम हो गए। कूबकू फैल गई बात शनासाई की, कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। शेर देखिए कि वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाई की। कि तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तुझ पे गुजरे न कयामत शबे तन्हाई की, तुझ पे गुजरे न कयामत शबे तन्हाई की। कि उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। खूबखू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की, बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की, चांद भी ऐन चैत का, उस पे तेरा जमाल भी, उस पे तेरा जमाल भी। कि सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल की। सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल की। कि दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख ले, दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख ले, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल की। दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी। कि उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था, उसको न पा सके थे जब
دل کا عجیب حال تھا، اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی، اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی۔ اور خلاصہ پوچھے کہ میری طلب تھا ایک شخص، وہ جو نہیں ملا تو پھر میری طلب تھا ایک شخص، وہ جو نہیں ملا تو پھر ہاتھ دعا سے یوں گرا، بھول گیا سوال بھی۔ میری طلب تھا ایک شخص، وہ جو نہیں ملا تو پھر ہاتھ دعا سے یوں گرا، بھول گیا سوال بھی۔ اور آخری شعر ہے کہ شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال۔ شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال۔ ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں کیا۔ ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں کیا۔ دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم، دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم، ملبوس دل کو تن کا لبادہ نہیں کیا۔ جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، سر زیر بار ساغر و بادہ نہیں کیا۔ جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، سر زیر بار ساغر و بادہ نہیں کیا۔ کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام، کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام، اس نے بھی التفات زیادہ نہیں کیا۔ آخری شعر ہے کہ آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں، آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں، اتنا بھی بود و باش کو سادہ نہیں۔